अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। हुकूमत को दो अहम कामयाबियां मिली हैं। कल हुकूमत कौमी असम्बली में बड़ी आसानी से बजट मंजूर करवाने में कामयाब हो गई। जो कॉन्फिडेंस था वो हमने आज देखा जब आज वज़ीर आज़म ने भी ऐवान में पुरअमन खिताब किया। पुरअमन इसलिए कि इस मौके पर ऐवान में कोई हंगामा आराई नहीं हुई। अपोजिशन ने खामोशी से उनकी तकरीर सुनी। इस खिताब से कबल हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात हुए, जिसमें अपोजिशन ने वज़ीर आज़म की तकरीर के दौरान हंगामा आराई ना करने की यकीन दहानी कराई थी। वज़ीर आज़म ने भी अपने खिताब में अपोजिशन को इंतखाबी इस्लाहात पर बातचीत की दावत दी। लेट्स वॉच द प्राइम मिनिस्टर। जी इलेक्शन ठीक नहीं हुए। जब इलेक्शन ठीक नहीं हुए तो बताना था कि किस तरह ठीक नहीं हुए। जब ट्रंप ने कहा कि इलेक्शन ठीक नहीं हुए तो उनके मीडिया और पब्लिक ने कहा कि सबूत दो कि ठीक नहीं हुए। सब अपनी डिस्कशन करके एक नतीजे पे आए कि अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। हुकूमत को दो अहम कामयाबियां मिली हैं। कल हुकूमत कौमी असम्बली में बड़ी आसानी से बजट मंजूर करवाने में कामयाब हो गई। जो कॉन्फिडेंस था वो हमने आज देखा जब आज वज़ीर आज़म ने भी ऐवान में पुरअमन खिताब किया। पुरअमन इसलिए कि इस मौके पर ऐवान में कोई हंगामा आराई नहीं हुई। अपोजिशन ने खामोशी से उनकी तकरीर सुनी। इस खिताब से कबल हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात हुए, जिसमें अपोजिशन ने वज़ीर आज़म की तकरीर के दौरान हंगामा आराई ना करने की यकीन दहानी कराई थी। वज़ीर आज़म ने भी अपने खिताब में अपोजिशन को इंतखाबी इस्लाहात पर बातचीत की दावत दी। लेट्स वॉच द प्राइम मिनिस्टर। उन्होंने कहा जी इलेक्शन ठीक नहीं हुए। जब इलेक्शन ठीक नहीं हुए तो बताना था कि किस तरह ठीक नहीं हुए। जब ट्रंप ने कहा कि इलेक्शन ठीक नहीं हुए तो उनके मीडिया और पब्लिक ने कहा कि सबूत दो कि ठीक नहीं हुए। सब अपनी डिस्कशन करके एक नतीजे पे आए कि इसका सिर्फ एक रास्ता है, ईवीएम मशीन्स। वो क्यों है? क्योंकि ईवीएम मशीन जैसे इलेक्शन खत्म होता है बटन दबता है, रिजल्ट आ जाता है। ऑपोजिशन के पास कोई और तजवीज है तो हम तैयार हैं सुनने के लिए। अपोजिशन के तमाम दावों के बावजूद हुकूमत ने कल बजट मंजूरी का मुश्किल मरहला निहायत आसानी से तय कर लिया। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ तो बजट के खिलाफ इतने जज्बाती हो गए थे कि उन्होंने कहा था कि नून लीग इस बजट के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बन जाएगी और इसे मंजूर नहीं होने देंगे। लेट्स वॉच हिम। जितना भी अल्लाह ताला हमें हिम्मत देगा, हम इस बजट के खिलाफ सीधा पिलाई हुई दीवार बन जाएंगे, इसको पास नहीं होने देंगे नाम स्पीकर। मगर कल नून लीग कौमी असम्बली में रेत की दीवार साबित हुई। इसके कई अरकान इस अहम मौके पर ऐवान में मौजूद ही नहीं थे और यूं हुकूमत ने बड़ी अक्सरियत से बजट मंजूर करवा लिया। अब अपोजिशन की जानिब से इसे धांधली कहा जा रहा है। स्पीकर पर गलत गिनती करने का इल्जाम लगाया जा रहा है। अपोजिशन का कहना है कि हुकूमत के पास अरकान पूरे नहीं थे मगर स्पीकर असद कैसर ने हुकूमत की मदद की। बिलावल भुट्टो ने स्पीकर असद कैसर पर अपोजिशन का हक छीनने और धांधली का इल्जाम लगाया है। लेट्स वॉच बिलावल भुट्टो। अगर आप हमारी बात मान लेते, आप अपना काम कर देते और वो डिविजन्स का जो इस हाउस का रवायत है वो बरकरार रखते तो आपका मेजॉरिटी था। अपोजिशन ने तो वो नंबर्स नहीं प्रोड्यूस किए जो आपको बजट को रोक सके। मगर पूरा कौम को नजर आता जनाब स्पीकर साहब कि अगर आप धांधली नहीं करते तो वजीर आजम के पास 172 वोट्स नहीं थे। बिलावल भुट्टो पहले भी स्पीकर असद कैसर पर जानबदारी का इल्जाम लगाते रहे हैं। उन्होंने स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की बात भी की। लेट्स वॉच हिम वंस अगेन। जब ये हमला हुआ था कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पे, मैं समझता हूँ कि वो तारीख का पार्लियामान का बदतरीन दिन था और वही काफ़ी बुनियाद बनती है कि अपोजिशन स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद लेकर आए। अगर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पे फिजिकल असल्ट होगा और उस पर हम एक सियासी मज़हमत एहतजाजन अदम एतमाद नहीं लेकर आएंगे तो आप कब लेकर आएंगे? निहाल हाशमी साहब, एक जानिब जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी है उन्होंने कहा है कि स्पीकर ने बजट मंजूरी में धांधली की और हुकूमत के पास 172 अरकान मौजूद नहीं थे। क्या मुस्लिम लीग नून भी यही समझती है कि ऐसा हुआ क्योंकि आपके अरकान मिसिंग थे और जो आपकी तरफ से स्टेटमेंट आई है उसमें कहा गया है कि बजट पास होना ही था चाहे कुछ भी कर लेते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये बात भी ठीक है
کہ بجٹ میں ہمارے پاس اور پیپلز پارٹی کے پاس تمام لوگوں کو ملانے کے باوجود جو ٹریجری بینچ کی تعداد تھی ہم اس سے کم ہیں، اور عام طور پہ جو حزب اقتدار ہوتی ہے اس کے پاس زیادہ ہوتا ہے، مگر اس سے بھی بڑھ کے ایک اور چیز ہے جو خفیہ ہتھیار حکومت کے پاس ہے، وہ ہے ان کا اسپیکر۔ یہ اسپیکر انتہائی نالائق اور جانبدار اور دھاندلی کا ماہر ہے۔ یہ ہمیشہ وہ کام کرتے ہیں جس میں ابھی آپ نے دیکھا ہوگا حالیہ دنوں میں جب بجٹ پہ ہنگامہ آرائی ہوئی تو اس اسپیکر صاحب نے پی ٹی آئی کے ان لوگوں کو نااہل نہیں کیا، ان لوگوں پہ پابندی نہیں لگائی، جیسے مراد سعید صاحب تھے، شفقت صاحب تھے، امجد نیازی صاحب تھے، مگر انہوں نے بس خانہ پوری کی، اور اس کے بعد انہوں نے اس پہ بھی کوئی ایکشن نہیں لیا جب قائد حزب اختلاف پہ باقاعدہ حملہ کیا گیا۔ تو اور اس کے علاوہ یہ بہت سارے ایسے واقعات ہیں جہاں پہ یہ نظر آتا ہے کہ اسپیکر اسد قیصر اسپیکر کے لیے قابل تو نہیں ہے، مگر وہ ایک قبضہ مافیا کے طور پہ وہاں پہ اس کو حکومت نے اور ریاستی اداروں سو آپ ایگری کر رہے ہیں بلاول بھٹو کی اس بات سے؟ ڈو یو ایگری؟ جی ہم نہیں، پورا پاکستان اس پہ ایگری کرتا ہے، اور پھر یہ جو بجٹ ہے اس کے پاس ہونے اور نہ ہونے سے کوئی فرق اس بلاول لیے نہیں بھٹو نے ایک پڑتا۔ بات اور بھی کی ہے آپ کی جماعت کے بارے میں، وہ بھی سن لیجئے، مجھے بتائیں اس سے ایگری کرتے ہیں؟ لیٹس واچ ہم اگین۔ جی یہ شکایت ہے کہ کچھ ایم این ایز آج نہیں تھے کچھ جماعتوں سے، اور یہ ایک برا میسج بھیجتا ہے، بہت برا پریسیڈنٹ ہے۔ ہم نے بھی شہباز شریف صاحب کو کہہ دیا تھا کہ ہمارا سارے ممبرز جو موجود ہیں وہ بجٹ میں ہوں گے، میں نے اپنا وعدہ پہ پورا اترا، آج میں نہ صرف خود موجود تھا، میں اپنا پورا اسٹرینتھ میں موجود تھا۔ اپوزیشن افیکٹو اپوزیشن تب کر سکتی ہے جب قائد حزب اختلاف صاحب اسلام آباد میں اور پارلیمان میں موجود ہو۔ جی ہاشمی صاحب، ایفیکٹو اپوزیشن نہیں کی بلکہ جو کر رہے ہیں ان کو روکا آپ نے۔ ہم نے بارہ ہی اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ہم ایفیکٹو اپوزیشن تھے، ہیں اور رہیں گے، مگر اللہ کی کرنی کو کون ٹال سکتا ہے؟ میاں نواز شریف کے غیر حاضری میں ان کے خاندان کے سربراہ شہباز شریف صاحب ہیں، ان کے چچزاد بھائی، ان کے پڑوسی، ان کے بہت قریب رشتہ دار میاں طارق شفیع، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، ان کا انتقال ہو گیا۔ جب سرگودا پہنچے تھے شہباز صاحب تو ان کے علم میں آیا کہ طارق شفیع صاحب انتقال کر گئے، ان کے سارے انتظامات انہوں نے کرنے تھے، اور بیشتر ہمارے جو ایم این اے ہیں لاہور کے اور فیصل آباد اور قریب و جوار کے، وہ سب اس میں شامل تھے۔ یہ ایک قدرتی چیز عمل تھا جس کے اوپر ہمارا کوئی بس نہیں تھا۔ رائٹ، سو اف یو الاؤ می، فاروق حبیب صاحب اسپیچ کر لی پرائم منسٹر نے، کوئی ہنگامہ آرائی نہیں ہوئی، بجٹ بھی پاس ہو گیا، لیکن کیا اپوزیشن کی ڈویژن کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہوا یا آپ نے مذاکرات ٹھیک کیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں معاملہ اپوزیشن کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ بات کرنے سے پہلے بات کو تول لیا کریں، بولنے سے پہلے۔ بڑے بڑے بندل و باغ دعوے کر لیتے ہیں ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے، عددی اکثریت ان کے پاس نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب کے کزن کی وفات ہو گئی، جس دن بجٹ پاس ہونا تھا اس سے ایک روز قبل ان کا جو ہے وہ وہاں پر جنازہ بھی ہو گیا، اظہار افسوس بھی۔ چلے ان کی تو معاملہ سمجھ آتا ہے، لیکن باقی ان کی پارٹی کے بہت سارے لوگ سے وہ مسنگ تھے، ان کا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا وہ ان کا معاملہ ہے۔ بنیادی طور کے اوپر ہمارا ہدف تھا بجٹ کو پاس کرنا، ہم نے بجٹ پاس کروا لیا۔ اس سے مدد ہوئی آپ کی؟ ہم نے بجٹ پاس کروا لیا۔ مسنگ ممبرز سے آپ کو مدد ہوئی؟ دیکھیں ہم نے اپنا بجٹ پاس کروا لیا، اس پہ ناکامی دعووں کے اوپر کن کو ہوئی؟ ان کو ہوئی، اور ان کو لوگ اب غیر سنجیدہ لینا شروع ہو چکے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ یہ دعوے کر دیتے ہیں، کبھی یہ حکومت گرانے کے دعوے کرتے ہیں، کبھی استعفے دینے کے دعوے کرتے ہیں، کبھی عدم اعتماد لانے کے، لانگ مارچ لانے کے، بجٹ پاس نہ ہونے کے، کسی بھی ایک دعوے کے اوپر جو ہے وہ سنجیدگی کے اوپر انہوں نے کام نہیں کیا، تو یہ انہوں نے اپنا مذاق خود بنوایا ہے۔ بجٹ بھی پاس ہو گیا، آج آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی ایک بطور سٹیٹس مین کے طور کے اوپر اپوزیشن کو انتخابی اصلاحات کے حوالے سے دعوت دی، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو آپ کی تجاویز ہیں کھلے دل سے انہوں نے آفر کی، آپ ان تجاویز کو بھی لے آئیں تاکہ جو ہر الیکشن کے بعد دھاندلی کا شور مچتا ہے وہ شور نہ مچے۔ آئیں مل بیٹھ کے اس کا ایک حل تلاش کریں، اس کا سلوشن کریں، اور اس کا سلوشن جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ہی موجود ہے، کیونکہ ان سیاسی جماعتوں نے ہی اصلاحات کرنی ہے، ان اصلاحات کی بنیادوں کے اوپر جو ہے وہ آگے الیکشنز ہوں گے۔ اور بطور وزیر اعظم آج جو ہے انہوں نے نہ صرف جو ہے وہ عام آدمی، غریب آدمی کو کس طریقے سے غربت سے باہر نکالنا ہے، 40 سے 60 لاکھ خاندانوں کو اس کا روڈ میپ بتایا، اسی طریقے سے جو احساس پروگرام ہے ہمارا،
दुनिया के 3000 प्रोग्रामों में से चौथे नंबर के ऊपर एहसास प्रोग्राम आया है, जो डायरेक्टली 1.5 करोड़ ख़ानदानों को जिसने मदद की, जिसके तहत जो है वो 4 लाख स्कॉलरशिप्स जो है वो बच्चों को आइंदा आने वाले सालों में दी जाएंगी। और आप ये देखें कि यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर जो है वो आगे सब्सिडी फ्राहम की जाएगी लोगों को, गरीब लोगों को। इसी तरीके से मईशत की मजबूती जो एक्सपोर्ट बेस होगी, पैदावार बेस होगी, जिसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन, ज़राअत के ऊपर फोकस, फूड सिक्योरिटी के ऊपर फोकस, इसी के साथ साथ जो वज़ीर आज़म साहब ने अहाता किया खुददारी का, कौमी सालमियत के, कौमी खुददारी और मुल्की सालमियत के हवाले से बड़ा खुल के पॉलिसी स्टेटमेंट आज उन्होंने दी कि हम अमेरिका के साथ पार्टनर इन पीस बन सकते हैं, यानी हम अमन के शराकतदार तो बन सकते हैं, लेकिन हम किसी जगह के ऊपर जंग के, पैराई जंग का हिस्सा नहीं बन सकते। कश्मीरियों की जदोजहद को उन्होंने सलाम किया। उन्होंने जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इस मुल्क को इस साल $29 बिलियन जिन्होंने भेजा है, उनकी तमाम तर जो पाकिस्तान के लिए कंट्रीब्यूशंस हैं उनको सलाम पेश किया। तो आज उन्होंने बतौर स्टेट्समैन आज पाकिस्तान के लोगों को उनके दिलों की तर्जमानी की है और आइंदा जो हमारी हुकूमत का बकिया टाइम है उस पे टाइम दिया। क्या हम कह सकते हैं हम जाते हुए नजर आ रहे हैं? चौधरी मंजूर, यकीनन सो मच फॉर बीइंग है आज, जो बहुत यकीनन लंबी, और मैं ऑपोजिशन का भी इनके जो कंडक्ट है ऑपोजिशन का, और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच को तहम्मुल के साथ सुना, उसको भी मैं खुले दिल से अप्रिशिएट करता हूँ। ओके, दैट इज अ वेलकम स्टेप। वक्त हुआ एक ब्रेक का एंड वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। चौधरी मंजूर, पहले बिलावल भुट्टो साहब ने शिकवा भी किया मिसिंग मेंबर्स का, मगर आज का दिन हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच भी की, खुलकर बात भी की, आराम से सुना भी। अभी स्टेट मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन ने आपके रोल को भी सराहा दिया। तो क्या हम पार्लियामेंट में कोई तब्दीली देखेंगे? देखिए, एक तो मैं अभी बात सुन रहा था, अपोजिशन का काम होता है कि आपने मौके की तलाश में रहना है। इतनी कट मोशन होती है खासकर बजट के मौका पर, कि आपने किस कट मोशन को, किस जो इवन फाइनेंस बिल के अंदर कौन सी तरमीम है जिसको आपने अचानक चैलेंज करके अपने मेंबर्स पूरे रखने हैं, और कौन सी किस टाइम पे चैलेंज करके आपने हुकूमत को डिफीट कर। ये एक स्ट्रेटजी थी जो कि होनी चाहिए थी अपोजिशन की तरफ से। मुझे पता नहीं आपको याद है कि नहीं याद, हमने एक बार गवर्नमेंट को किया था स्टील मिल के इशू पे। मैं स्पीच करता गया, लंबी करता गया, और फिर अल्टीमेटली एकदम हमने कहा कि जो रेजोल्यूशन है इस पर वोटिंग कराएं। तो स्पीकर के पास कोई रास्ता नहीं था। जब स्पीकर ने देखा कि गवर्नमेंट बेंचेस कम है तो वो अजलास को प्रो करके चले गए, और उस पे फिर बहुत लिखा गया और बहुत बोला गया कि ये तो गवर्नमेंट तो एक्चुअली तो डिफीट होगी। अब अगर ये मेंबर्स पूरे रखते, हमारे पीपल्स पार्टी के सिर्फ 2 मेंबर्स नहीं थे जिनको कोविड हुआ, बाकी सारे मेंबर्स सारा टाइम हाजिर रहे, और अगर ये नून लीग के मेंबर्स पूरे रहते तो हम किसी भी वक्त गवर्नमेंट को डिफीट दे देते। आगे फिर बात होती है कि आपने क्या करना है, गवर्नमेंट को दिखाना है, लोगों को दिखाना है। जिस तरह से बिलावल साहब ने कहा कि इस बजट में 5 रुपए किलो आटे की कीमत में इजाफा हुआ है, चीनी की कीमत में इजाफा होने जा रहा है, आज तेल की कीमत में इजाफा होने जा रहा है, बिजली की कीमत में इजाफा होने जा रहा है, घी की कीमत 18 रुपए किलो। हम ये कह सकते हैं चौधरी साहब, क्योंकि हमने देखा एहसन इकबाल साहब ने भी तनकीद की बिलावल भुट्टो पे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने भी की, कि जो पीडीएम की तलखियां हैं उनका असर पड़ा है अपोजिशन के किरदार पर पार्लियामेंट में। नहीं, देखिए ना, अब अगर कल शायद खाकान अब्बासी साहब भी नहीं थे तो फिर क्या हम समझे, संजीदगी क्या है। चलो मैं मियां शहबाज शरीफ साहब का जैनवन केस मान लेता हूँ, लेकिन उसके बाद शाहिद खाकान अब्बासी साहब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, मेंबर हैं असेंबली के, उनको तो होना चाहिए था। ये 14 मेंबर्स तो गायब नहीं होने चाहिए। तो ये एक अलमिया है इस वक्त। JUI के भी मेंबर्स नहीं थे, बेशक वो थोड़े हैं, लेकिन थोड़ों का होना भी तो जरूरी था। एक तो ये इशू है। दूसरी बात है, देखिए बिल्कुल मैं तो इस हक में हूँ कि ये स्मूथ चले पार्लियामेंट, ताकि लोगों के सामने असल हकायक आए। ये उठकर जो गालियां देना शुरू होते हैं उसकी बजाय इनका आर्गुमेंट आए। अगर उस आर्गुमेंट में जान होगी लोग बाय कर लेंगे, अगर नहीं होगी तो इनकी फीकी तकरीरें जो हैं वो लोगों के पेट तो नहीं भर सकती। मसलन इस मुल्क में भूख बढ़ गई है, इस मुल्क में गुर्बत बढ़ गई है, बेरोजगारी बढ़ गई है, अनपढ़ता बढ़ गई है, लाइलाज लोग बढ़ गए हैं,
یہ ابھی بتا رہے تھے دینتیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں، وہ 4تھے نمبر پر آیا. وہ کبھی دنیا میں پہلے اور دوسرے نمبر پر بھی رہا ہے. جب وہ پروگرام شروع ہوا تھا تو دنیا نے اس کو دیکھ کر بہت سارے ممالک نے اس پروگرام کی نقل کی ہے، اور اس سے پہلے ایک آدھ ملک میں تھا غالباً، وہ بھی اس طرح سے نہیں تھا، وہ بالکل ایک ڈفرینٹ پروگرام تھا برازیل کے اندر. تو یہ ایک ایسا پروگرام ڈیزائن کیا گیا ہے جو پاکستان کا ایک سنگ میل ہے. آج بھی یہ دنیا کو دکھانے کے لیے یا پاکستان میں دکھانے کے لیے سوائے اس پروگرام کے تو اور کچھ نہیں ہے. رہی بات یہ کہ ہاؤسنگ کا شروع کیا ہے تو ذرا یہ اسٹڈی تو کر لیں. یہاں پہ ہاؤس بلڈنگ فائنینس کارپوریشن تھی جو انٹرسٹ فری قرضے دیتی تھی، انٹرسٹ فری قرضے دیتی تھی لوگوں کو. بھٹو صاحب نے ہر شہر کے اندر مفت زمین دی. آج کسی بھی شہر میں چلے جائیں آپ کو پیپلز قانون نہیں، بھٹو قانون ضرور نظر آئے گی. یہ فرق حبیب صاحب میں فیصل آباد کے اندر ہے، سرگودا کے اندر ہے، لاہور کے اندر ہے، ہر شہر کے ہر گاؤں کے اندر موجود ہے. تو اگر آپ نے گھر بنانے کے لیے یہ کرنا ہے تو وہ بن سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کی نیت ہو بنانے، اگر نیت ہو بنانے کی. آپ اس پہ کامنٹ کر سکتے ہیں اس سے پہلے کہ میں اسپیچ کے اوپر. دیکھیں بات یہ ہے کہ یقیناً جو ہے وہ ایک چیلنج کے طور کے اوپر فریحہ یہ تمام معاملات ہمیں ملے، اور جو وزیر اعظم صاحب نے جو ہاؤسنگ کا منصوبہ شروع کیا ہے کم لاگت والے گھروں کے لیے، یہ ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کر دیا ہے. 100 ارب روپے کی درخواستیں لو کاسٹ ہاؤسنگ کی بینکوں کو موصول ہو چکی ہیں. یہ ڈیٹا اسٹیٹ بینک نے جاری کیا ہے، جس میں سے 30 ارب روپے کے کیسز بینکس نے منظور کر دیے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک کنسٹرکشن سیکٹر جس انداز سے چل رہا ہے، یہ بہت بڑا انقلاب ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ حکومتی سطح کے اوپر آپ چند 100 گھروں کے لیے، چند ہزار گھروں کے لیے اکا دکا پروجیکٹس کچھ شہروں کے اندر کر دیتے تھے. یہ پورے پاکستان کے اندر ایک ایسا انوائرمنٹ بنایا گیا ہے جس میں بینکس کو پابند بنایا گیا ہے. لیکن جو کریڈٹ آپ نے ہے، کبھی پی ایم ایل این کہتی ہے کہ ہمارا کریڈٹ دیکھیں یہ اور چیز ہے، پیپلز پارٹی کہتی ہے ہمیں. دیکھیں یہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں. پاکستان کے اندر ہر سال 10 لاکھ گھروں کی ڈیمانڈ آ رہی ہے، اور وہ ڈیمانڈ کا سپریڈ اوور پورے ملک میں ہے. پورے ملک میں کوئی بھی شہری کسی بینک کے اندر درخواست جا کے کم آمدن والے گھر کے لیے درخواست دے سکتا ہے. 3%، 5% کے اوپر 10 سال 20 سال یعنی ماہانہ 5,000 10,000 روپے قسط کے اوپر آپ اپنا گھر بنا سکتے ہیں. 15 سے 20,000 روپے کے کرائے پہ مکان پہ رہنے والا شخص جو ہے وہ 5,000 10,000 قسط دے کے اپنے گھر کا مالک ہوگا. کرایہ دیتا ہے، نہ چھت اپنی ہوتی ہے نہ مکان ہوتا ہے. یہاں گھر بھی اپنا بنے گا اور اس کی ویلیو بھی آگے بڑھے گی. 15 سال 20 سال بعد اس کے گھر کی ویلیو دیکھیں کتنی اوپر جائے گی، اس کا ایک اثاثہ بن جائے گا. تو ہم نے تنقید نہیں کرنی. میں چاہتا ہوں کہ اس پہ اپوزیشن بھی ہمارے ساتھ بیٹھے. جہاں ان کو لگتا ہے کہ اسی بہتری کے لیے ان کے پاس تجویز ہے اس کو ہم ایکسیپٹ کریں گے، لیکن میں چاہتا ہوں جو پروجیکٹ پاکستان کی عوام کی بہتری کے لیے ہے ان پروجیکٹس کے اوپر ہم سب کو ایک سوچ لے کر ایک آواز بن کر آگے چلنا چاہیے. رائٹ. سو ہاشمی صاحب، ایک تو جو تلخیاں آپ کی اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہیں، کیا یہ بہتر نہیں ہے ان کو ٹھیک کر لیا جائے؟ پہلے آپ ذرا سن لیجئے کہ آج خاقان عباسی صاحب نے کیا کہا بلاول بھٹو کے بارے میں. لیٹس واچ دیٹ. پارلیمنٹری ڈیموکریسی عددی اکثریت پہ چلتی ہے، جب وہ نہیں ہوتی تو حکومت ختم ہو جاتی ہے. تو آج بھی حکومت کے پاس 172 اراکین تھے، اپوزیشن کی پوری تعداد 163 ہے. تو پوری تعداد بھی موجود ہوتی تو وہاں پر بجٹ پاس ہو جاتا. سو یہ ہر بات میں پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ نظر آ رہا ہے پیپلز پارٹی کا اور پی ایم ایل این کا. ہاشمی صاحب دیکھیے، اس سے پہلے کہ اس کا جواب دوں، میں آپ کو پرائم منسٹر کی اسپیچ پہ اور فاروق ربیب صاحب کی باتوں کا جواب دینا بڑا ضروری ہے. دیکھیے، دلیر حکمراں جو ہے نا وہ فیصلے ٹھیک کرتا ہے. بزدل حکمراں اور بزدل پرائم منسٹر ہو تو پھر کشمیر کا فال ہو جاتا ہے. اور بات انہوں نے کی پارٹنر آف پیس ود دا یو ایس اے. پارٹنر آف پیس اگر کرنا تھا تو کشمیر پہ کرنا تھا. یہ بھیک مانگ رہے ہیں امریکہ سے، ناراض ہو رہے ہیں کہ جو بائیڈن ہمیں لفٹ نہیں مار رہا ہے. بھائی جو بائیڈن اگر اسٹیٹس مین ہے تو اسٹیٹس مین سے بات کرے گا. وہ نواز شریف سے بات کریں گے جو دلیر اور اسٹرانگ آدمی تھا. وہ اسٹوپڈ سے نہیں بات کرتے. اسٹوپڈ مین اور اسٹیٹس مین میں بڑا فرق ہوتا ہے. اور انہوں نے ابھی مکان کی بات کی، ہاؤسنگ کی. تو سود میں کبھی فلاح ہے؟ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں اور سود 3% اور 5% کی بات کر رہے ہیں. اس طرح کی بات سے تو ریاست بہت پیچھے جاتی ہے اور اس طرح سے ملکیں اور قومیں آگے نہیں بڑھتی ہیں. جو پرائم منسٹر نے اس کانٹیکس میں کہا کہ ہم اب پارٹنر ان کانفلکٹ نہیں ہوں گے، تو آپ کے خیال سے کہ یہ ٹھیک فیصلہ نہیں ہے؟
इनको कोई घास ही नहीं डालता है. He is not a statesman, he is a stupid man. और ये एक तो बुज़दिल please, आदमी है. और I आपने think देखा word नहीं आज नहीं use कितने करिए. डरे सहमे, नहीं कितने डरे और सहमे हुए. क्यों नहीं करेंगे भाई? ये कोई मैं अपने घर से तो नहीं लेके आ गया हूँ. ये डिक्शनरी में लिखा हुआ है, ये डिक्शनरी में लिखा हुआ है, मेरे घर का नहीं है ये लफ्ज. नहीं, लेकिन कुछ लफ्ज़ दूसरी बात ये है में बोलते हैं, फिर वो बोलेंगे, फिर आप बोलेंगे, फिर आपस में लड़ाई होगी. तो हम कोशिश करें कि बात करते हैं. लड़ाई देखिए ना, हम अपोजिशन है, हमें ये इख्तियार है. हुकूमत का काम ये बड़ी मईशत की बातें करें. IMF की बजट को ये पास करते. क्या रोटी सस्ती हो गई? क्या बेरोजगारी का खात्मा हो गया? क्या पेट्रोल सस्ता हो गया? क्या बिजली और गैस का बहरान खत्म हो गया? अगर नहीं हुआ है, ठीक, क्या दवाइयां सस्ती हो गई हैं, तो फिर बजट ठीक है, फिर हम इनको सपोर्ट करेंगे. Right. और अगर बेरोजगारी बढ़ गई है, अगर दवाइयां महंगी हो गई हैं, आटा, चीनी, घी, दवाई, दूध महंगी हो गई है, तो फिर काहे की बजट? ये IMF की एक वसूलियाबी का एक सिलसिला है. और ये हमारी फराख दिली थी कि हमने कहा चले आए, आके आप खिताब कर लें. हम ट्रेजरी बेंच की तरह छिछोरपन नहीं करेंगे कि हम अपनी बजट के कागजात को मारे कायदे के खिलाफ पे और उसको फाड़े और गालियां दें और बदतमीजियां करें. Right. हमने So, एक पार्लियामेंटियन और हमें अजीज है पार्लियामेंट. पार्लियामेंट हमें बहुत अजीज है. हमने भी और जिसको सराहा भी फरूख हबीब साहब ने पामाल नहीं करना चाहते. ठीक है, लेकिन इस वक्त फरूख हबीब साहब, जो मेन लिटमस टेस्ट है वो आपका इन्फ्लेशन के ऊपर ही होना है. और खुद आज प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि हम पे प्रेशर होगा कि आप कीमतें बढ़ाएं, इसलिए आपको टैक्स में ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे. तो ये इसका अल्टीमेट असर तो आवाम पर ही आता हुआ नजर आ रहा है. देखिए मामला क्या है. देखिए बुनियादी चीज़ ये है कि बड़ा आसान काम है. हम तनकीद बराए तनकीद करें टॉक शोज़ में बैठ के. यही वजह है कि एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की शायद अब इस तरफ शायद नहीं देखती. हमें चाहिए कि हम एजुकेट करें लोगों को. बुनियादी चीज़ क्या है? बुनियादी चीज़ ये है कि हमने मुल्क के अंदर वेल्थ क्रिएशन करनी है. हमारी आबादी जो है वो 2.5% से सालाना बढ़ रही है. हमारा सबसे बड़ा जो चैलेंज है फरिया, उनके लिए हमने रोज़गार के मौके पैदा करने हैं. रोज़गार के मौके कहाँ पैदा होंगे? अगर हमारे मुल्क के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, इसी तरीके से हमारे मुल्क के अंदर एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा होगा, इसी तरीके से अगर हम अपनी ज़राअत के अंदर मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ लेकर आएंगे, सीड के ऊपर पैसा खर्च करेंगे, हम अपने वाटर रिजर्वायर्स बनाएंगे. जो बदकिस्मती से सुन लेना, नहीं एक मिनट, नहीं देखें, बेशक लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म है. फ़ायदा इसका किसका है? पाकिस्तान की आवाम को होगा. इसमें शॉर्ट टर्म भी है, लॉन्ग टर्म भी है. अब बुनियादी चीज़ क्या है? बुनियादी चीज़ ये है जो हम करने जा रहे हैं. अभी बात कर रहे थे सूद के हवाले से. देखें, बहुत अच्छी बात है कि आपका जब दौरे हुकूमत हो था उस वक्त आप सूद के ऊपर पाबंदी लगाई होती. आपने नहीं लगाई. आप वो बात करें जो पॉसिबल है ना. हमने क्या किया? सुन लेना, हमने क्या किया? पॉसिबल कैसे हम बना रहे हैं? हम 5 लाख रुपया फ़ी ख़ानदान को, जो 40 से 60 लाख ख़ानदानों को गुर्बत से निकालने का जो हमारा मंसूबा है, उसमें हम 5 लाख रुपया फ़ी ख़ानदान को बिला सूद कर्ज दे रहे हैं. 20 लाख रुपया जो उसको घर बनाने के लिए कर्ज फराहम कर रहे हैं, वो भी बिला सूद है. वो एन जो है इस्लामी हमारी जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक है. इसी तरीके से ये जो भी हमने स्कूक बॉन्ड्स जारी किए हैं, ये स्कूक बॉन्ड्स क्या हैं? ये भी इंटरेस्ट फ्री हैं. यानी कि आप किसी काम के अंदर पार्टनर बना लेते हैं, प्रॉफिट शेयरिंग होती है, आपको सूद नहीं देना पड़ता. ये फाइनेंसिंग का एक तरीकाकार है, इस्लामिक फाइनेंसिंग का तरीकाकार है. जितने हमारे इस्लामिक बैंक्स हैं, उनके पास जो लोग पैसा डिपॉजिट करवाते हैं, वो पैसा आगे इन स्कूक बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं. सेक्टर में देखें, ये उसके ऊपर स्पेंड करते हैं. जो बुनियादी चीज़ है जिसके ऊपर हमारा फोकस है, हमारा फोकस ये है कि पाकिस्तान की इन कर्ज़ों से, जो इनके लिए हुए कर्ज़े हैं, उनको वापस देने के लिए हमें आज कर्ज़े लेने पड़े. 3000 अरब रुपया जो हमने सिर्फ इनके लिए हुए जो कर्ज़ हैं, उनके ऊपर इंटरेस्ट पेमेंट करने के लिए हमें अदा करना पड़ता है. जो वज़ीर आज़म साहब आज टैक्स कल्चर की बात कर रहे थे, वो टैक्स कल्चर हमने कैसे रजिस्ट किया IMF के साथ? वो कह रहे थे कि आप बराह रास्त टैक्स लगाएं, इनकम टैक्स की बार को बढ़ाएं. हमने नहीं बढ़ाई. वो चाहते थे कि सेल टैक्स को 17 से 18% करें. हमने इन्होंने कहा सर गुजारिश सुन लेना, एक मिनट निहाल साहब, गुजारिश सुन लें. IMF के पास 3 बार PMLN गई थी, 8 बार पीपल्स पार्टी गई. अगर IMF इतनी बुरी थी तो ये क्यों गए? और हमें हुकूमत में आते साथ इन्होंने कहा कि IMF के पास लेट गए हैं, ये IMF के पास क्यों नहीं गए? तो लिहाजा हम लोगों को यहाँ बैठ के एजुकेट करें. आपकी मेरी लड़ाई से, आपको मुझे एक दूसरे को बुरा भला कहने से पाकिस्तान की आवाम का कोई भला नहीं होगा. लेट्स मेक कंस्ट्रक्टिव आर्गुमेंट्स जिससे लोगों को कोई नॉलेज मिले. वक्त हुआ एक ब्रेक का, एंड वी विल बी राइट बैक.
एंड वेलकम बैक। आई कम टू यू चौधरी साहब, क्योंकि वॉर ऑन टेरर एक ऐसा इशू है जिसमें तमाम लोग आपकी गवर्नमेंट के दौरान भी इसको फेस किया गया है, PMLN के ज़माने में भी, और अब PTI को दोबारा जब अफगानिस्तान से इनखला हो रहा है अमरीकी फ़ौजों का, तो फिर डिसीजंस लेने पड़े हैं। ये मामला स्टेट का मामला है। जो आज प्राइम मिनिस्टर ने कुछ बातें की कि अमरीकियों ने कभी पाकिस्तान की कुर्बानियों की तारीफ़ें नहीं की, हम पर डबल गेम का इल्ज़ाम लगाया, मुशर्रफ साहब को भी तनकीद की। इस हिस्से से आप एग्री करते हैं चौधरी साहब? देखिए, बुनियादी बात यह है कि हमने तो बहुत खौफनाक तरीके से फेस किया। हमारी तो लीडर शहीद हुई उसमें, और फिर उसके बाद आपको याद है मौलाना फजल रहमान ने बयान दिया था कि इस्लामाबाद और तालिबान के दरमियान सिर्फ मारगला की पहाड़ियां रह गई हैं 2008 के अंदर। हम यहाँ से उनको धकेलते हुए हमने सवात में ऑपरेशन किया, बाजौड़ में किया, वजीरिस्तान में किया, 5 ऑपरेशन किए, उठाकर पीछे ले गए। कितना था मोहतरमा की आखिरी तकरीर में क्या था कि सवात पे पाकिस्तान का झंडा ना हो, मैं झंडा लगाऊंगी, आप लगाएंगे, यही कहा था ना उसने। और आपका GHQ अटैक या आपका फैसल बेस्ड अटैक हो गया, आपका कामरा अटैक हो गया, लेकिन उसके बावजूद हम लड़े उसके खिलाफ। आप ये खोलकर ना लड़ पा रहे हैं। पहले ये बंगड़े डालते रहे, उसके आगे ट्रंप के आगे पीछे, आज ये रूट कर बैठ गए। दोनों पॉलिसीज गलत है। हमने अगर सलाला पे अमेरिका का बाइकआउट किया था, अमेरिका से शमसी एयरबेस खाली कराया था, तो बिल्कुल आपको याद है बैकग्राउंड ब्रीफिंग की जाती थी CTV के अंदर, आपको याद है, आप सबको बुलाया जाता था और आप सब लोगों ने इस वॉर ऑन टेरर पे बड़ा साथ दिया। लेकिन जो कंफ्यूजन थी, आपको लगता है वो कंफ्यूजन अभी खत्म हो गई है या अभी भी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल खत्म हुई है। हम एक नई फेज में दाखिल हो रहे हैं और उसका फॉल आउट पाकिस्तान पे आना है और किस पे आना है। Right. अगर आप इसको लड़ते नहीं है इस जंग को, तो उसका नतीजा क्या होगा? अगर तालिबान वहां पे कब्जा करते तो उसका फॉल आउट पाकिस्तान पे नहीं आना। या अगर आप वहां पे स्पेस खाली छोड़ते हैं तो इंडिया उस स्पेस को फिल इन कर लेगा। ठीक। जो डबल गेम का एक मुसलसल इल्जाम लगता रहा हाशमी साहब, आप इस बारे में क्या कहते हैं कि क्या फ़ायदा हुआ? हमें 70,000 अफराद भी मर गए, इतने ज़्यादा हमें नुकसान भी हुआ। जो प्राइम मिनिस्टर ने आज रिमाइंडर दिया है, उन्होंने कहा इसलिए हमें ज़रूरत नहीं है इस कॉन्फ्लिक्ट में आने की, क्योंकि हमें इसका कुछ सिला नहीं मिला। यू एग्री? देखिए, इमरान खान साहब को इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में कुछ अंदाज़ा ही नहीं, अदराक ही नहीं रखते हैं। आम सियासी कारकुनों से भी कम है उनकी सतह। मैं उसकी एक वजह बता, मंजूर भाई की बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ। जब सवात का वाक़या हुआ था तो पूरी कौम एक मुत्तहिद हो गई थी। हम अपोजिशन में थे, हमने भी शाना बशाना इनके साथ खड़े रहे और कौमी जज्बे के साथ कि पाकिस्तान का परचम हर कोने हर करिया में लगना चाहिए। और उसके बाद जब प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब आए तो नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया 20 पॉइंट का, और APC से के बाद से जिस तरह से हमने ड्राइव किया है टेररिज्म को, और जिस तरह से हमने ऑन बोर्ड लिया अफगान की जो भी रिजीम थे उनको, और जो बड़ा क्लियर पैगाम दिया गया अमेरिका को कि जनाब हम एक सबसे ज़्यादा अहम स्टेक होल्डर है। आज भी 30 लाख अफगान हमारे मुल्क में रहते हैं और सबको ऑन बोर्ड लेके चलना है। और जिस तरह से हमने इंडिया को इसमें पीछे ढकेला, इमरान खान के पास तो ना वो विजन है ना वो विजडम है कि वो अमेरिका को जाके बताते। सिर्फ कश्मीर की वो बात पे वो ट्रंप के बातों में आ गए और हिंदुस्तान को सिग्नल दिया गया कि आप 370 को खत्म कर दिया जाए। मैं समझता हूं कि इस पे कौमी कॉन्फ्रेंस होना चाहिए। मुझे सिर्फ ये बता दें कि अफगानियों के हवाले से हमने कब पैगाम दिया था? मुझे जो याद है वो तो हमने ओवल में जाके ये कहा था कि हमें पहले अपना घर साफ करना है। यही तो सबसे बुनियादी चीज थी। यही पाकिस्तान की तरक्की का रास्ता था। आज जो आपके ऊपर आ गया था FATF, जो हमारे घर में जो फॉरेन फंडिंग होती है, जो बाहर के एजेंट बैठे हुए हैं, जो दहशतगर्द बैठे हुए हैं, उनको पैसा कौन देता है? हम यही कह रहे थे कि इन एजेंटों को, जो अमेरिकन एजेंट हो या इंडियन एजेंट हो या अफगान एजेंट हो या ईरानी एजेंट हो या सऊदी जो भी हो, मनी लॉन्ड्रिंग में हम किसी को प्रॉक्सी वार नहीं करने देंगे। हम इसीलिए कहा था हमने कि जनाब सबसे पहले हाउस इन ऑर्डर होना चाहिए, और हम दो टोक बात कर चुके थे, मगर उसका सिला क्या हुआ? नवाज शरीफ एक विजनरी आदमी, स्टेट्समैन वाला उनकी विजन है, तो उन्होंने जो क्लियर बात की आज उसकी हम फॉलो आउट हो रहा हमारे ऊपर। हमें चाहिए कि हम अपने घर में
کوئی جیش نہ ہو, کوئی لشکر نہ ہو, ہماری فوج, ہماری رینجرز, ہماری پولیس, ہماری بس اس کے علاوہ کسی کے پاس کوئی میں یہ جاننا چاہتی ہوں فاروق حبیب صاحب کہ سیف خان صاحب کا تو ایک اس پہ کنسسٹنٹ سٹانس رہا ہے, وہ آج بھی وہی بات کریں جو پہلے کہے تھے, لیکن ایک خان اسٹیٹ کا صاحب تو سٹانس ہے. طالبان کو سپورٹ کر رہے تھے, یہ الزام لگتا ہے ان پہ, لیکن آج تو طالبان سے بات ہو رہی ہے نا, وقت بدل گیا ہے, اب تو امریکہ بات کر رہا ہے ان سے اور پاکستان اس میں اسسٹ کر رہا ہے, لیکن انہوں نے کہا ہمارا لیوریج ایک حد تک ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. اٹس اے ڈفرنٹ ورلڈ. دیکھیں بات یہ ہے, تھوڑا دیکھیں تھوڑی چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ کے اوپر سٹریٹ ہونی چاہیے. دیکھیں معاملہ کیا ہے, معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب وہ واحد لیڈر ہیں جو کنسسٹنٹلی ایک موقف کے اوپر قائم رہے ہیں, جنہوں نے پرویز مشرف کے دور میں, پیپلز پارٹی کے دور میں, نواز شریف کے دور میں ایک ہی موقف رکھا کہ یہ جو پیرائی جنگ ہے اس کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں. 150 ارب ڈالر کی ہماری اکانومی کو تباہ و برباد ہو گیا, 70,000 سے زائد جانوں کا ہمیں ضیاع کا سامنا کرنا پڑا, اور اس کے ساتھ سب سے بڑی چیز جو ہماری سیکیورٹی فورسز نے قربانیاں دی. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو آگ افغانستان میں تھی وہ پاکستان کے اندر آئی. آج یہی وجہ ہے کہ ریاست نے بھی یہ پالیسی جو ہے وہ اپنائی ہے, اور پرائم منسٹر صاحب نے اس چیز کے اوپر کنونس کیا ہے. آپ دیکھیں کہ ہم پارٹنر ان پیس بنیں گے. دیکھیں معاملہ کیا ہے, آپ شروع ہو جائیں کہ سوویت یونین کے خلاف جو افغان جہاد تھا, ابھی یہ ہمیں طالبان کا حمایتی ہونے کا تانا دے رہے تھے, تو یہ مجھے بتائیں کہ اس وقت افغان جہاد کے نام سے پیسے کون لے رہا تھا, کس کو فنڈنگ کی جا رہی تھی, کس کی ٹریننگ کی جا رہی تھی؟ اسامہ بن لادن سے پیسے لے کر بے نظیر بھٹو کی حکومت گرانے کے لیے کیا نواز شریف نے پیسے نہیں لیے تھے؟ کیا وہ ان کا ذکر بے نظیر شہید کی کتاب کے اندر نہیں لکھا ہوا؟ یہ کس سے ڈھکی چھپی باتیں ہیں, تو لہٰذا اس طرف آپ نہ جائیں. اس طرف وہ آپ کو اچھے لگتے تھے, آج آپ کو برا لگنے لگ گئے. ہم کیا کہتے ہیں کہ پرامن افغانستان ہماری پاکستان کے مفاد میں ہے. افغانستان کے اندر ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو. کیا جو بھارتی اثر رسوخ ہے, بھارتی سفارت خانے افغانستان میں, جلال آباد میں, کابل میں سب سے زیادہ کس دور میں کھلے؟ نواز شریف کے دور کے اندر کھلے ہیں. ٹھیک ہے, افغانستان سے واپسی پہ وہ ان کے گھر جو ہے وہ شادی کے اندر فنکشن کے اوپر چلے جاتے ہیں, واپسی پر کیا بات ہوتی ہے, کوئی آفیشل موجود نہیں ہوتا, کسی کو کوئی نہیں پتا ہوتا. ایسی بات نہ کریں. ہم نے امریکہ, ہماری وہاں جا کے پرچیاں گم نہیں ہو جاتی. پرائم منسٹر صاحب ٹرمپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر کے آئے تھے, چاہے وہ کشمیر کی ہو, افغان امن عمل کی ہو, چاہے وہ پاکستان کے معاملے کی ہو, اور ہم برابری کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ تعلقات چاہتے ہیں. ہم جو ہے ہم روکھی سکھی کھا لیں گے, لیکن پاکستانی قوم خودداری کی زندگی گزارے گی, ہم کسی کے آگے جھکیں گے نہیں. چودھری صاحب ایک اور بات جو پرائم منسٹر نے کی, انہوں نے کہا کہ امریکہ اور پاکستان کے مفاد میں بس ابھی افغانستان ہی رہ گیا ہے. یہ آپ کو فیوچرسٹکلی کہاں نظر آتی ہے خطے کی سیاست جاتے ہوئے؟ کیا ہم امریکہ سے ڈیٹیچ ہو جائیں گے؟ دیکھیے امریکہ کا ایشو ایک دوسرا ایشو. امریکہ تیسری بار وہی حرکت کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ جو اس نے یہ تیسری بار ہو رہا ہے کہ وہ چپ کر کے نکل رہا ہے. اور اس کے نکلنے سے میں جو بار بار کہہ رہا ہوں کہ فال آؤٹ پاکستان پہ آئے گا. عمران خان تو ریڈ نہیں کر سکے تھے جب اس نے کہا کہ میں ثالثی کرنے کے لیے تیار ہوں, اس کو ریڈ نہیں کر سکے کہ وہ کیا کہہ رہا تھا اور اس کا نتیجہ کیا نکلا اس ثالثی کا. ہم ڈول بازوں کے ساتھ استقبال کرتے رہے کہ ثالثی ہو رہی ہے, انہوں نے کشمیر پہ قبضہ کر دیا. اب بھی ضرورت ہے کہ دیکھیں کہ کبوتر کی طرح آپ آنکھیں بند کر لیں گے تو بجلی نہیں چلے تو نہیں جانا. یہ جنگ تو ہمارے دروازے پہ کھڑی ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اس جنگ کا آپ کو چھلانگ لگا کے حصہ بن جائے, لیکن اس سے پاکستان کو کیسے بچانا ہے اس کی کوئی حکمت عملی ہے حکومت. سو ہمیں بالکل وائنڈ اپ کرنا ہے. اپنی جو فیوچر حکمت عملی ہے, آپ کے پاس 30 سیکنڈز ہے فاروق حبیب صاحب. دیکھیں بات یہ ہے, فیوچر کی حکمت عملی بڑی واضح ہے. کل جو ہے وہ قومی سلامتی کا جو پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. تمام لیڈرشپ جو ہے وہاں پر موجود ہوگی, عسکری قیادت بھی موجود ہوگی. اس میں تمام حوالہ جات سے حوالے سے بریفنگ بھی دی جائے گی, ان پٹ بھی لی جائے گی. ایک قومی لاہے عمل کے طور کے اوپر جو ہے وہ سامنے لے کر آئیں گے, اور تاکہ اس کے اوپر پارلیمنٹ بھی ایک ہو, قومی لیڈرشپ بھی ایک ہو, اور مل کے ہم جو ہے اس تمام چیلنج کا سامنا کریں. an important day tomorrow, ہم اس پہ بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. ڈو گیو می یور فیڈ بیک. اپنا اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.